बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में आप लोग दुरूदो सलाम पेश करते हैं तो उस लम्हे में क्या होता है। वो लम्हा इतना खूबसूरत, इतना नाजुक लम्हा होता है। कभी इसको रूहानियत की नज़र से समझ कर देखिएगा। इंशाअल्लाह ताला जो लोग रूहानियत रखते हैं, रूहानियत के मुतलाशी हैं और जो रूहानी लोग कहलाते हैं, जिनके अंदर रूहानियत मौजूद है, वो इस लम्हे को ज़रूर समझेंगे और समझेंगे नहीं, सिर्फ महसूस करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला आज हम आपके साथ एक ऐसी ही कैफियत बयान करने लगे हैं कि जब आप दरूदो सलाम हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस में पेश करते हैं तो उस वक्त वो लम्हा इतना खूबसूरत वो लम्हा होता है कि इंसान उस लम्हे को अगर महसूस करे तो वो लम्हा आपकी ज़िंदगी का मंजरनामा बदल कर रख देता है। ये वो लम्हा होता है जब सब कुछ बदल जाता है। ये वो लम्हा होता है जब आपकी रूह परवाज़ करती है और परवाज़ करते करते, ये सफ़र करते करते वो मदीना मुनव्वरा पहुंचा देती है आपको। ये बड़ी खूबसूरत कैफ़ियत हैं। ये अहले दरूद ही इन कैफ़ियत को समझ सकते हैं। वो लोग जो आशिकान रसूल हैं, जो हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत और इश्क करते हैं। देखें, क्या आप लोग जानते हैं कि जब आप दरूद शरीफ यानी दरूदो सलाम पढ़ते हैं तो वो लम्हा ऐसा लम्हा होता है जब आपका ज़िक्र मदीना मुनव्वरा में किया जा रहा होता है। जी हाँ, ये वो आवाज़, वो कलमात, वो आपकी मोहब्बत का नज़राना सीधा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचाया जाता है। यकीन करें, और वो सुनते हैं, यकीनन वो सुनते हैं और फिर जवाब देते हैं आपके सलाम का। ये तसव्वुर कभी करके दरूद शरीफ पढ़िएगा और दरूदो सलाम हजूर की बारगाह में पेश करके देखिएगा। हदीस मुबारका में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम जहाँ कहीं भी होते हो, तुम्हारा सलाम मुझ तक पहुँचाया जाता है। सुबहान अल्लाह। और ज़रा तसव्वुर कीजिएगा अपनी लाइफ के अंदर, अपनी रूह के अंदर, कि आप अपनी ज़िंदगी के किसी भी आम दिन, किसी भी एक आम माहौल कैफियत में आप बैठे होते हैं, किसी थकावट का शिकार होते हैं, शायद परेशान हाल भी कभी कभी इंसान बैठा होता है ना, तो बड़ा एक सोज और गुदास सी कैफियत इंसान की दिल की हो जाती है, इंसान की रूह की हो जाती है। तो सिर्फ उस लम्हे में एक मर्तबा मुहब्बत के साथ हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में सलाम पेश करके देखिएगा। जैसे आप जब दरूद पाक आपके लब पर आता है, जब वो सलाम आपके लब पर आता है, तो उस लम्हे आसमान से एक फरिश्ता आपके दरूद को लेता है, रोशनी में लपेटता है और मदीना की तरफ उड़ता है। सुबहान अल्लाह। कभी तसव्वुर तो कीजिएगा इस बात का। मदीना मुनव्वरा के दरो दीवार, वो फिजाएं उस दरूदो सलाम के कलमात को आगे से संभाल लेती हैं, खुश आमदीद कहती हैं जब आपके लबों से दरूदो सलाम निकलता है। ये वो लम्हा होता है जब मदीना मुनव्वरा की दरो दीवार और फिजाएं, वो महकती फिजाएं, जब आपके सलाम को वेलकम करती हैं। कभी तसव्वुर तो कीजिएगा इस बात का। और फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सलाम को सुनते हैं, जो फरिश्ते उन तक पहुंचाते हैं। ठीक है, कि हुजूर फलां बिन फलां ने आप पर सलाम भेजा है। जी हाँ, वो सुनते हैं और अपनी ज़बान मुबारक से फिर आपके सलाम का जवाब भी देते हैं। वो लम्हा आपकी दुनिया की सबसे कीमती लम्हा होता है, सबसे कीमती असासा है आपके लिए वो लम्हा जब आपके लबों से निकला दरूदो सलाम हजूर की बारगाह में पहुंचाया जाता है आपके नाम और आपके वालिद के नाम के साथ। और फिर आपके उस सलाम का हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
خود جواب دیتے ہیں۔ اس سے قیمتی لمحہ پوری کائنات کے اندر کسی انسان کے لیے، کسی امتی کے لیے نہیں ہے۔ کبھی غور کر کے دیکھیے گا اس بات پر۔ اور وہ لمحہ اتنا قیمتی ہوتا ہے کہ اس وقت آپ کا ذکر اس ہستی کے زبان پر ہوتا ہے جس کے ذکر سے، جس کی محبت میں یہ کائنات بنائی گئی۔ ٹھیک ہے، رحمت للعالمین آپ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ صرف عبادت نہیں، یہ ملاقات ہے، یہ قرب ہے، یہ محبت کا پیغام ہے جو حضور کی بارگاہ میں آپ کی طرف سے پہنچایا جاتا ہے، اور پھر اس کو وصول کیا جاتا ہے، اس کو ویلکم کیا جاتا ہے، اور حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود آپ کے سلام کا جواب دیتے ہیں۔ یہ وہ لمحہ ہوتا ہے۔ کبھی غور کر کے دیکھیے گا، کبھی محبت سے اس بات پر عمل کر کے دیکھیے گا، کبھی پریشان حال میں، کبھی غم گساری میں بیٹھ کر یہ عمل کر کے دیکھیے گا کہ جب آپ سلام بھیجیں گے نا حضور کی بارگاہ میں، پھر آپ کے سلام کا جواب بھی آتا ہے، اور پھر مدینہ منورہ کی مہکتی فضائیں آپ کے سلام کو کیش کر لیتی ہیں، اور پھر وہ حضور کی بارگاہ میں پہنچائی جاتی ہیں۔ اور پھر ہماری محبت کا بحیثیت مسلمان، بحیثیت امتی، یہ حق ہے ہم پر کہ ہماری ہر سانس میں حضور کا ذکر ہو، حضور کی بات ہو، حضور کا عشق ہو، حضور کی محبت ہو، اور ہر لمحہ ہماری ہر سانس کے ساتھ درود و سلام جو ہے وہ حضور کی بارگاہ میں پیش ہوتا رہے۔ یہ دنیاوی غموں کو اپنے اوپر اتنا حاوی نہ کیا کریں، یہ دنیا کچھ بھی نہیں ہے، دنیا کے غم بھی کچھ نہیں ہے۔ وقت گزر جاتا ہے، وقت نہیں ٹھہرتا، چاہے پھر وہ غم کا ہو، چاہے پھر وہ خوشی کا ہو، وہ لمحہ گزر جاتا ہے۔ لیکن یہ جو لمحے آپ کی زندگی میں آپ نے بنانے ہیں، جن لمحوں کو آپ نے محسوس کرنا ہے، وہ آپ کی آخرت میں بھی کامیابی ہے، وہ آپ کی اس دنیا میں بھی کامیابی ہے۔ باقی دنیاوی معاملات کو چھوڑ دیں، وہ اللہ کے سپرد کیا کریں، وہ بہت بڑا پالنہار ہے۔ کیوں پریشان ہوتے ہیں آپ؟ نہ ہوا کریں۔ یہ حضور سے اپنی محبت میں اور اضافہ کیا کریں، درود و سلام بھیجا کریں حضور کی بارگاہ میں، اور اپنے سارے غم بھلا دیا کریں۔ یقین کریں آپ کو سکون آ جائے گا۔ اور یہ لمحے اتنے لمحے قیمتی ہیں کہ پوری کائنات میں ایسا قیمتی لمحہ کوئی نہیں۔ ان لمحوں کو کیش کریں، اپنی زندگی کو درود و سلام سے مزین کریں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں آپ کی پیش نظر ہے کہ میری نظر کو بھائے دنیا کا حسن کیسے، آنکھوں میں ہے سمایا سرکار کا مدینہ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔